बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सन 3 हिजरी में ग़ज़वा ओहद पेश आया। ओहद पहाड़ मदीना मुनव्वरा से 2 मील के फासले पर है। इस पहाड़ के बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये ओहद हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। जब तुम इसके पास से गुजरो तो इसके दरख्तों का फल तबर्रुक के तौर पर खा लिया करो, चाहे थोड़ा सा ही क्यों ना हो। ग़ज़वा ओहद क्यों हुआ? इसका जवाब यह है कि ग़ज़वा बदर में काफिरों को बदतरीन शिकस्त हुई थी। काफिर जमा होकर अपने सरदार हजरत अबू सुफियान के पास आए और उनसे कहा, बदर की लड़ाई में हमारे बेशुमार आदमी कत्ल हुए हैं, हम उनके खून का बदला लेंगे। आप तिजारत से जो माल कमा कर लाते हैं, उस माल के नफा से जंग की तैयारी की जाए। हजरत अबू सुफियान ने उनकी बात मंजूर कर ली और जंग ओहद की तैयारियां जोरों शोर से शुरू हो गईं। कहा जाता है कि सामान्य तिजारत से जो नफा हुआ था वो 50,000 दीनार था। ग़ज़वा बदर में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हमजा नामी एक शायर को फिदिया लिए बगैर रिहा कर दिया था और उससे ये इकरार लिया था कि वो मुसलमानों के खिलाफ शेर नहीं कहेगा। अब जंग बदर के बाद जंग ओहद की तैयारियां शुरू हुईं तो लोगों ने उससे कहा, तुम अपने अशार से जोश पैदा करो। पहले तो अबू हमजा ने इनकार किया क्योंकि वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वादा कराया था, लेकिन फिर वादा खिलाफी पर उतर आया और अशार पढ़ने लगा। आखिर कुरैशी लश्कर मक्का से निकला और मदीना की तरफ रवाना हुआ। कुरैश के लश्कर में औरतें भी थीं। औरतें बदर में मारे जाने वालों का नोहा करती जाती थीं। इस तरह ये अपने मर्दों में जोश पैदा कर रही थी। उन्हें शिकस्त खाने या मैदान जंग से भाग जाने पर शर्म दिला रही थी। कुरैश की जंगी तैयारियों की इत्तला हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब ने भेजी। उन्होंने ये इत्तला एक खत के जरिए भेजी। खत ले जाने वाले ने 3 दिन और 3 रातें मुसलसल सफर किया और ये खत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कुबा में थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से मदीना मुनव्वरा पहुंचे और सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन से कुरैशी लश्कर से मुकाबले के सिलसिले में मशवरा किया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय ये थी कि कुरैश पर शहर से बाहर हमला करने के बजाय शहर में रहकर अपना दिफा किया जाए। चुनाचे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारी राय हो तो तुम मदीना में रहकर ही मुकाबला करो। उन लोगों को वहीं रहने दो जहां वो हैं। अगर वो वहां पड़े रहते हैं तो वो जगह उनके लिए बदतरीन साबित होगी, और अगर उन लोगों ने शहर में आकर हम पर हमला किया तो हम शहर में उनसे जंग करेंगे और शहर के पेचोखम को हम उनसे ज्यादा जानते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो राय दी थी, तमाम बड़े सहाबा कराम की भी वही राय थी। मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला इब्ने उबई ने भी यही मशवरा दिया। ये शख्स बज़ाहिर मुसलमान था और अपने लोगों का सरदार था। दूसरी तरफ कुछ पुरजोश नौजवान सहाबा और पुख्ता उम्र के सहाबा ये चाहते थे कि शहर से निकलकर दुश्मन का मुकाबला किया जाए। ये मशवरा देने वालों में ज्यादा वो लोग थे जो ग़ज़वा बदर में शरीक नहीं हो सके थे और उन्हें उसका बहुत अफसोस था। वो अपने दिलों के अरमान निकालना चाहते थे। उन लोगों ने कहा, हमें साथ लेकर दुश्मनों के मुकाबले के लिए बाहर चलें ताकि वो हमें कमजोर और बुज़दिल न समझें, वरना उनके हौसले बहुत बढ़ जाएंगे और हम तो ये सोच भी नहीं सकते कि वो हमें धकेलते हुए हमारे घरों में घुस आएं। और ए अल्लाह के रसूल, जो शख्स भी हमारे इलाके में आया हम से शिकस्त खाकर गया है। अब तो आप हमारे दरमियान मौजूद हैं, अब दुश्मन कैसे हम पर गालिब आ सकता है। हजरत हमजा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी उनकी तायीद की
آخر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی بات مان لی۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کی نماز پڑھائی اور لوگوں کے سامنے واعظ فرمایا۔ انہیں حکم دیا، مسلمانوں، پوری تندہی اور ہمت کے ساتھ جنگ کرنا۔ اگر تم لوگوں نے صبر سے کام لیا تو اللہ تعالیٰ تمہیں فتح اور کامرانی عطا فرمائیں گے۔ اب دشمن کے سامنے جا کر لڑنے کی تیاری کرو۔ لوگ یہ حکم سن کر خوش ہو گئے۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کے ساتھ عصر کی نماز پڑھی۔ اس وقت تک ارد گرد سے بھی لوگ آ گئے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ گھر میں تشریف لے گئے۔ ان دونوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر انور پر امامہ باندھا، جنگی لباس پہنایا۔ باہر لوگ آپ کا انتظار کر رہے تھے اور صفیں باندھے کھڑے تھے۔ اس وقت حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت اسید بن خزیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں سے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی شہر میں رہ کر لڑنے کی تھی، تم لوگوں نے انہیں باہر نکل کر لڑنے پر مجبور کیا۔ بہتر ہوگا تم اب بھی اس معاملے کو ان پر چھوڑ دو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی حکم دیں، ان کی جو بھی رائے ہو، بھلائی اسی میں ہوگی۔ اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرو۔ باہر یہ بات ہو رہی تھی، اتنے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باہر تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگی لباس پہن رکھا تھا، دوری زرہ پہن رکھی تھی۔ ان زروں کا نام ذات الفضول اور فضہ تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بنی قینقاع سے مال غنیمت سے ملی تھی۔ ان میں سے ذات الفضول وہ زرہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا تو یہ ایک یہودی کے پاس رہن رکھی ہوئی تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے یہودی کی رقم ادا کر کے اسے واپس لیا تھا۔ زریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لباس کے اوپر پہن رکھی تھی۔ اس وقت ان نوجوانوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہمارا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ کی رائے کی مخالفت کریں یا آپ کو مجبور کریں، لہٰذا جو آپ مناسب سمجھیں وہ حکم فرمائیں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب میں ہتھیار پہن چکا ہوں، اور کسی نبی کے لیے ہتھیار لگانے کے بعد ان کا اتار دینا اس وقت تک جائز نہیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس کے اور دشمنوں کے درمیان فیصلہ فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر 3 پرچم بنوائے۔ ایک پرچم قبیلہ اوس کا تھا، یہ حضرت اسید بن خزیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ دوسرا پرچم مہاجرین کا تھا، یہ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم یا بعض روایات کے مطابق حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا۔ تیسرا پرچم قبیلہ خزرج کا تھا، یہ خباب بن منظر رضی اللہ تعالی عنہ یا بعض روایات کے مطابق حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں تھا۔ اس طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1000 کا لشکر لے کر روانہ ہوئے۔ لشکر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے سعد بن معاذ اور سعد بن عبادہ چل رہے تھے۔ یہ دونوں قبیلہ اوس اور خزرج کے سردار تھے۔ آپ نے مدینہ منورہ میں ایک نابینا صحابی حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا قائم مقام مقرر فرمایا۔ مدینہ سے کوچ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روانہ ہوئے اور شیخین کے مقام پر پہنچے۔ شیخین 2 پہاڑوں کا نام ہے۔ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کا معائنہ فرمایا اور کم عمر نوجوانوں کو واپس بھیج دیا۔ یہ ایسے نوجوان تھے جو ابھی 15 سال کے نہیں ہوئے تھے۔ ان کم سن مجاہدوں میں رافع رضی اللہ تعالی عنہ، سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ لیکن پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت رافع رضی اللہ تعالی عنہ کو جنگ میں حصہ لینے کی اجازت دے دی۔ یہ دیکھ کر حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، آپ نے رافع کو اجازت دے دی جبکہ مجھے واپس جانے کا حکم فرمایا، حالانکہ میں رافع سے زیادہ طاقتور ہوں۔ اس پر
हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तो फिर तुम दोनों में कुश्ती हो जाए। दोनों में कुश्ती का मुकाबला हुआ। हजरत समरा बिन जुंदब रजी अल्लाह ताला अन्हो ने राफे बिन खुदैज रजी अल्लाह ताला अन्हो को पछाड़ दिया। इस तरह उन्हें भी जंग में हिस्सा लेने की इजाजत मिल गई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौज के मुआयने से फारिग हुए तो सूरज गुरूब हो गया। हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आज़ान दी। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज मगरिब पढ़ाई, फिर इशा की नमाज अदा की गई। नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाने के लिए लेट गए। रात के वक्त पहरा देने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 मुजाहिदीन को मुकर्रर फरमाया। उनका सालार हजरत मोहम्मद बिन मुस्लिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर फरमाया। ये तमाम रात इस्लामी लश्कर के गिर्द पहरा देते रहे। रात के आखिरी हिस्से में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेखैन से कूच फरमाया और सुबह की नमाज के वक्त ओहद पहाड़ के करीब पहुंच गए। इस्लामी लश्कर ने जहां पड़ाव डाला उस मकाम का नाम शौत था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां फजर की नमाज अदा फरमाई। उस वक्त लश्कर में अब्दुल्ला इब्ने उबई भी मौजूद था। ये चूंकि मुनाफिकीन का सरदार था, उसके साथ 300 जवान मुनाफिक थे। उस मकाम पर पहुंचकर अब्दुल्ला इब्ने उबई ने कहा, आपने मेरी बात नहीं मानी और उन 9 उम्र लड़कों का मशवरा माना, हालांकि उनका मशवरा कोई मशवरा ही नहीं है। अब खुद ही हमारी राय के बारे में अंदाजा हो जाएगा। हम बिला वजह क्यों जाने दें, इसलिए साथियों वापस चलो। इस तरह ये लोग वापस लौट गए। अब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सिर्फ 700 सहाबा रह गए। उस दिन मुसलमानों के पास सिर्फ 2 घोड़े थे। उनमें से एक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था और दूसरा अबू बुर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु का था। शौत के मकाम से चलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ओहद के मकाम पर एक घाटी में पड़ाव डाला। आपने पड़ाव डालते वक्त इस बात का ख्याल रखा कि पहाड़ आपकी पुष्ट की तरफ रहे। इस जगह रात बसर की गई। फिर हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फजर की आज़ान दी। सहाबा ने सफ़ें कायम की और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज फजर पढ़ाई। नमाज के बाद हुजूर ने मुसलमानों को खुतबा दिया। उसमें जिहाद के बारे में इरशाद फरमाया। जिहाद के अलावा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल रोज़ी कमाने के बारे में भी नसीहत फरमाई और फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मेरे दिल में ये वही डाली है कि कोई शख्स उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक कि वो अपने हिस्से के रिज़्क का एक एक दाना हासिल नहीं कर लेता, चाहे कुछ देर में हासिल हो, मगर उसमें कोई कमी वाक़ नहीं हो सकती। इसलिए अपने परवरदिगार से डरते रहो और रिज़्क की तलब में नेक रास्ते इख्तियार करो। ऐसा हरगिज़ नहीं होना चाहिए कि रिज़्क में देर लगने की वजह से तुम अल्लाह की नाफरमानी हासिल करने लगो। आपने ये भी इरशाद फरमाया, एक मोमिन दूसरे मोमिन से ऐसा ही रिश्ता है जैसे सर और बदन का रिश्ता होता है। अगर सर में तकलीफ हो तो सारा बदन दर्द से कांप उठता है। उसके बाद दोनों लश्कर आमने सामने खड़े हुए। मुशरिकीन के लश्कर के दाएं बाएं हजरत खालिद इब्ने वलीद और अकरमा थे। ये दोनों हजरात उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जुबैर इब्ने अवाम रजी अल्लाह ताला अन्हु को एक दस्ता देकर फरमाया, तुम खालिद बिन वलीद के मुकाबले पर रहना और उस वक्त तक हरकत न करना जब तक कि मैं इजाजत न दूं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाजों के एक दस्ते पर हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु को अमीर मुकर्रर फरमाया और उन्हें उस दर्रे पर मुतय्यन फरमाया जो मुसलमानों की पुष्ट पर था। उस दर्रे पर 50 तीरंदाज मुकर्रर करने की वजह यह थी कि पुष्ट की तरफ से दुश्मन हमला न कर सके। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन 50 तीरंदाजों से फरमाया, तुम मुशरिकीन के घुड़सवार दस्तों को तीरंदाजी करके हमसे दूर रखना, कहीं ऐसा ना हो कि वो पुष्ट की तरफ से आकर हमला कर दें।
ہمیں چاہے فتح حاصل ہو یا شکست، تم اپنی جگہ سے نہ ہلنا۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تلوار نکالی اور فرمایا، کون مجھ سے یہ تلوار لے کر اس کا حق ادا کر سکتا ہے؟ کئی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اٹھ کر آپ کی طرف لپکے، لیکن آپ نے وہ تلوار انہیں نہیں دی۔ ان حضرات میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی موجود تھے۔ آپ نے ان صحابہ سے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ حضرت زبیر ابن عوام نے بھی وہ تلوار لینے کی 3 بار کوشش کی، مگر ہر بار آپ نے انکار کیا۔ آخر صحابہ کے مجمع میں حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ اٹھے اور عرض کیا، میں اس تلوار کا حق ادا کروں گا۔ آپ نے وہ تلوار انہیں عطا فرما دی۔ ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ بے حد بہادر تھے، جنگ کے دوران غرور کے انداز میں اکڑ کر چلا کرتے تھے۔ جب آپ نے انہیں دونوں لشکروں کے درمیان اکڑ کر چلتے دیکھا تو فرمائی، چال ایسی ہے جس سے اللہ تعالیٰ نفرت فرماتا ہے، سوائے اس قسم کے موقعوں کے، یعنی دشمنوں کا سامنا کرتے وقت یہ چال جائز ہے تاکہ یہ ظاہر ہو کہ ایسا شخص دشمن سے ذرا بھی خوف زدہ نہیں ہے اور نہ اسے دشمن کے جنگی ساز و سامان کی پرواہ ہے۔ پھر دونوں لشکر ایک دوسرے کے بالکل نزدیک آ گئے۔ اس وقت مشرکین کے لشکر سے ایک اونٹ سوار آگے نکلا اور مبازرت طلب کی، یعنی مقابلے کے لیے للکارا۔ اس نے 3 مرتبہ پکارا۔ تب حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ اسلامی صفوں سے آگے نکلے۔ حضرت زبیر نے اس وقت اس کی طرف دیکھا، آپ پیدل تھے جبکہ دشمن اونٹ پر سوار تھا۔ اس کے نزدیک پہنچتے ہی حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ایک دم زور سے اچھلے اور اس کی اونچائی کے برابر پہنچ گئے، ساتھ ہی انہوں نے اس کی گردن پکڑ لی۔ دونوں میں اونٹ پر ہی زور آزمائی ہونے لگی۔ ان کی زور آزمائی دیکھ کر حضور نے ارشاد فرمایا، ان میں سے جو پہلے نیچے گرے گا وہی مارا جائے گا۔ اچانک وہ مشرک نیچے گرا، حضرت زبیر اس پر گرے، گرتے ہی انہوں نے فوراً اس پر تلوار کا وار کیا اور وہ جہنم رسید ہو گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زبیر کی تعریف ان الفاظ میں بیان فرمائی، ہر نبی کا ایک حواری یعنی ساتھی ہوتا ہے اور میرا حواری زبیر ہے۔ پھر ارشاد فرمایا، اگر اس مشرک کے مقابلے کے لیے زبیر نہ نکلتے تو میں خود نکلتا۔ اس کے بعد مشرکین کی صفوں میں سے ایک اور شخص نکلا، اس کا نام طلحہ بن ابو طلحہ تھا۔ یہ قبیلہ عبد الدار سے تھا۔ اس کے ہاتھ میں پرچم تھا۔ اب اس نے مبازرت طلب کی۔ اس نے بھی کئی بار مسلمانوں کو للکارا۔ تب شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم مسلمانوں کی صفوں میں سے باہر آئے اور اس کے سامنے پہنچ گئے۔ اب دونوں میں مقابلہ شروع ہوا۔ دونوں نے ایک دوسرے پر تلوار کے وار کیے، مگر شیر خدا حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم کا ایک وار اس کی ٹانگ پر لگا، ٹانگ کٹ گئی، وہ بری طرح گرا اور اس کے کپڑے الٹ گئے۔ اس طرح وہ برہنہ ہو گیا۔ وہ پکار اٹھا، میرے بھائی، میں خدا کا واسطہ دے کر تم سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم طلحہ بن ابو طلحہ کو چھوڑ کر لوٹ آئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، اے علی، تم نے اسے کیوں چھوڑ دیا؟ انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس نے مجھے خدا کا واسطہ دے کر رحم کی درخواست کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اسے قتل کر آؤ۔ چنانچہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم گئے اور اسے قتل کر ڈالا۔ اس کے قتل کے بعد مشرکوں کا پرچم اس کے بھائی عثمان بن ابو طلحہ نے لے لیا۔ اس کے مقابلے پر حضرت حمزہ ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ آئے۔ انہوں نے اس کے نزدیک پہنچتے ہی تلوار کا وار کیا۔ اس وار سے اس کا کندھا کٹ گیا، وہ گر پڑا اور دوسرے وار سے انہوں نے اس کا خاتمہ کر دیا۔ اب طلحہ کا بیٹا مصافے آگے بڑھا۔ حضرت عاصم بن ثابت بن ابو الافلح رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر تیر چلایا، وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا بھائی حارث میدان میں نکلا۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے بھی تاک کر تیر مارا، وہ بھی مارا گیا۔ ان دونوں کی ماں بھی لشکر میں موجود تھی، اس کا نام سلافہ تھا۔ اس کے دونوں بیٹوں نے ماں کی گود میں دم توڑا۔ مرنے سے پہلے سلافہ نے پوچھا، بیٹے تمہیں کس نے زخمی کیا ہے؟ ایک بیٹے نے جواب دیا، میں نے اس کی آواز سنی ہے۔
تیر چلانے سے پہلے اس نے کہا تھا، لے اس کو سنبھال، میں ابو الافلح کا بیٹا ہوں۔ اس جملے سے سلافہ جان گئی کہ وہ تیر انداز حضرت عاصم بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ چنانچہ اس نے قسم کھائی، اگر عاصم کا سر میرے ہاتھ لگا تو میں اس کی کھوپڑی میں شراب پیوں گی۔ ساتھ ہی اس نے اعلان کیا کہ جو شخص بھی عاصم بن ثابت کا سر کاٹ کر لائے گا میں اسے 100 اونٹ انعام میں دوں گی۔ حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ اس جنگ میں شہید نہیں ہوئے، یہ واقعہ رجی میں شہید ہوئے۔ ان دونوں کے قتل کے بعد ان کے بھائی کلاب بن طلحہ نے پرچم اٹھا لیا، اسے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کر دیا۔ کلاب کے بعد اس کے بھائی جلاس بن طلحہ نے پرچم اٹھایا، اسے حضرت طلحہ بن عبید رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کر دیا۔ اس طرح یہ چاروں اپنے باپ کی طرح وہیں قتل ہو گئے۔ ان کے بعد ان کے چچا عثمان بن طلحہ اور ابو سعید بن طلحہ بھی اسی غزوہ احد میں مارے گئے تھے۔ اس کے بعد قریشی پرچم ارطاط بن شرجیل نے اٹھایا، اس کے مقابلے میں شیر خدا علی المرتضی علیہ السلام آئے، وہ ان کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد شریح بن قارز نے پرچم اٹھایا، وہ بھی مارا گیا۔ روایت میں یہ نہیں آیا کہ یہ کس کے ہاتھوں مارا گیا۔ اس کے بعد پرچم ابو زید بن عمر نے اٹھایا، اسے قزمان رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کیا۔ اس کے بعد ان لوگوں کے غلام ثواب نے پرچم اٹھایا، یہ ایک حبشی تھا، اس نے لڑنا شروع کیا یہاں تک کہ اس کا ایک ہاتھ کٹ گیا، یہ جلدی سے بیٹھ گیا، پرچم کو اپنی گردن اور سینے کے سہارے اٹھائے رہا یہاں تک کہ وہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں قتل ہوا۔ اب عام جنگ شروع ہو گئی، دونوں لشکر ایک دوسرے پر پوری طاقت سے حملہ آور ہوئے۔ اس جنگ کے شروع ہی میں مشرکوں کے گھڑ سوار دستے نے 3 مرتبہ اسلامی لشکر پر حملہ کیا، مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہاڑی کے اوپر تیر اندازوں کا جو دستہ مقرر فرمایا تھا وہ ہر مرتبہ تیروں کی باڑ مار کر اس دستے کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ مشرکین تینوں مرتبہ بدحواسی کے عالم میں پیچھے ہٹنے پر مجبور ہوئے۔ اس کے بعد مسلمانوں نے مشرکوں پر بھرپور حملہ کیا۔ یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ مشرکوں کی طاقت کو زبردست نقصان پہنچا۔ اس وقت لڑائی پورے زوروں پر تھی۔ مشرکوں کی عورتوں میں ہندہ بھی تھی، یہ ابو سفیان کی بیوی تھی، اس وقت تک یہ اسلام نہیں لائی تھی اور مسلمانوں کی سخت ترین دشمن اور بہت تند مزاج تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں دف لیا اور اس کے ساتھ دوسری عورتوں نے بھی دف لیا، انہوں نے دف بجانا شروع کر دیا اور گیت گانے لگیں۔ یہ قدم انہوں نے اپنے مردوں کو جوش دلانے کے لیے اٹھایا تھا۔ ادھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جو تلوار عطا فرمائی تھی انہوں نے اس کا حق ادا کر دیا۔ حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ جب آپ نے اعلان فرمایا تھا کہ اس تلوار کا حق کون ادا کرے گا تو میں نے 3 مرتبہ آپ سے تلوار مانگی، مگر آپ نے مجھے تلوار نہیں دی، حالانکہ میں آپ کا پھپھی زاد بھائی تھا۔ پھر آپ نے تلوار ابو دجانہ کو دے دی تو میں نے دل میں کہا دیکھتا ہوں کہ یہ اس تلوار کا حق کس طرح ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد میں اس کا پیچھا کرتا رہا اور سائے کی طرح اس کے ساتھ لگا رہا۔ میں نے دیکھا کہ انہوں نے اپنے موزے میں سے ایک سرخ رنگ کی پٹی نکالی، اس پٹی پر ایک طرف لکھا تھا نصر من اللہ و فتح قریب، دوسری طرف لکھا تھا جنگ میں بزدلی شرم کی بات ہے، جو میدان سے بھاگا وہ جہنم کی آگ سے نہیں بچ سکتا۔ یہ پٹی نکال کر انہوں نے اپنے سر پر باندھ لی۔ انصاری مسلمانوں نے جب یہ دیکھا تو وہ بول اٹھے، لوگو ابو دجانہ نے موت کی پٹی باندھ لی ہے۔ انصاریوں میں یہ بات مشہور تھی کہ ابو دجانہ جب یہ پٹی سر پر باندھ لیتے تو پھر دشمنوں پر اس طرح ٹوٹتے کہ کوئی ان کے مقابلے پر ٹک نہیں سکتا۔ چنانچہ اس پٹی کے باندھنے کے بعد انہوں نے انتہائی خوفناک انداز میں جنگ شروع کر دی۔ وہ دشمن پر موت بن کر ٹوٹ پڑے، دشمنوں کو اس حد تک قتل کیا کہ آخر یہ تلوار مڑ گئی اور مڑ کر درانتی جیسی ہو گئی۔ اس وقت مسلمان پکار اٹھے، لوگو ابو دجانہ نے واقعی حضور کی تلوار کا حق ادا کر دیا۔ حضرت زبیر کہتے ہیں کہ مشرکین میں ایک شخص میدان جنگ میں زخمی مسلمانوں کو تلاش کر کے شہید کر رہا تھا۔ میری نظر اس پر پڑی تو میں نے دعا مانگی، یا اللہ اس کا سامنا ابو دجانہ سے ہو جائے۔
अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल फरमाई और उसका आमना सामना अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो से हो गया। अब दोनों में तलवार के वार होने लगे। अचानक उस मुशरिक ने हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो पर तलवार बुलंद की। मुशरिक के उस वार को हजरत अबू दजाना रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी चमड़े की ढाल से रोका। मुशरिक की तलवार उनकी ढाल में फंस गई। बस उस मौका से फायदा उठाते हुए अबू दजाना ने फौरन अपनी तलवार से उसका काम तमाम कर दिया। हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब मैंने अबू दजाना को देखा तो वो हिंद बिनते उतबा को कत्ल करने के लिए तलवार बुलंद कर रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने उस औरत को कत्ल न किया। इस बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया, मैंने मुनासिब न समझा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलवार से एक औरत का कत्ल करूं, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया। हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु भी उनकी तरह इंतहाई सरफरोशी से जंग कर रहे थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो बैक वक्त दो तलवारों से लड़ रहे थे, यानी उनके दोनों हाथों में तलवारें थीं और लड़ते हुए वो कहते जा रहे थे, मैं अल्लाह का शेर हूं। ऐसे में सबा बिन अब्दुल उज़्ज़ा उनके सामने आ गया। उन्होंने उसे ललकारा, फिर तेजी से उसकी तरफ बढ़े और उसके सर पर पहुंचकर तलवार का वार किया। सबा फौरन ही ढेर हो गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो उस रोज इस कदर दलेरी से लड़े कि उनके हाथ से 31 मुशरिक मारे गए। सबा को कत्ल करने के बाद वो उसकी ज़िरा उतारने के लिए झुके। उस वक्त हजरत वैशी, जो तब तक मुसलमान नहीं हुए थे, उसकी नजर हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो पर पड़ी। झुकने की वजह से हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िरा पेट पर से सिरक गई थी। वैशी ये वाक़या सुनाते हुए फरमाते हैं, मैंने फौरन नेज़ा ताक कर मारा, वो उनके पेट में लगा। मैं उनकी तरफ बढ़ा, उन्होंने मुझे देखा और शदीद जख्मी हालत के बावजूद उन्होंने उठकर मुझ पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन फिर कमजोरी की वजह से गिर गए। कुछ देर तक मैं एक तरफ धुपका रहा। जब मुझे इत्मीनान हो गया कि उनकी रूह निकल चुकी है, तब उनके करीब आया। वो वाकई शहीद हो चुके थे। मैं वहां से हट आया और अपनी जगह पर जाकर बैठ गया, क्योंकि मुझे सिर्फ उनके कत्ल से दिलचस्पी थी और उस जंग में किसी को कत्ल करने की ख्वाहिश नहीं थी। और इसकी वजह यह थी कि मुझसे वादा किया गया था कि अगर मैंने हजरत हमजा को कत्ल कर दिया तो मुझे आजाद कर दिया जाएगा। वैशी हजरत जुबैर बिन मुतम रजी अल्लाह ताला अन्हो के गुलाम थे और वो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। इधर मुशरिकीन के परचम बरदार जब एक एक करके खत्म हो गए और कोई परचम उठाने वाला न रहा तो उनमें बददिली फैल गई। वो पसपा होने लगे, पीठ फेर कर भागने लगे। ऐसे में वो चीख और चिल्ला रहे थे। उनकी औरतें, जो कुछ देर पहले जोश दिलाने के लिए अशार पढ़ रही थीं, अपने दफ फेंक कर पहाड़ की तरफ भागीं। उन पर बदहवासी इस कदर सवार हुई कि अपने कपड़े नोचने लगीं। मुसलमानों ने जब दुश्मनों को भागते देखा तो उनका पीछा करने लगे, उनके हथियारों और माले गनीमत पर कब्जा करने लगे। अब यहां इस मौका पर एक अजीब वाक़या रूनमा हो गया। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी के दर्रे पर 50 तीरंदाज मुकर्रर फरमाए थे और उन्हें वाज़े तौर पर हिदायत फरमाई थी कि वो अपनी जगह न छोड़ें। उनके अमीर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। उस दस्ते ने जब काफिरों को भागते देखा और मुसलमानों को माले गनीमत जमा करते देखा तो ये भी अपनी जगह छोड़ने लगे। ये देखकर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर बोले, कहाँ जा रहे हो? हमें यहाँ से हटना नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल ने हमें हिदायत फरमाई थी कि अपनी जगह जमे रहना और यहाँ से न हटना। इस पर उनके साथी बोले, अब मुशरिकीन को शिकस्त हो गई है, अब हम यहाँ ठहर कर क्या करेंगे? हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर उन्हें रोकते रह गए, लेकिन वो न माने और मैदान में चले गए। लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर और चंद साथी अलबत्ता वहीं रुके रहे। उनकी तादाद 10 से भी कम थी। उन्होंने नीचे का रुख करने वालों से कहा, हम रसूलुल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी हरगिज नहीं करेंगे। इस तरह वहां 10 से भी कम मुजाहिद रह गए। उस वक्त हजरत खालिद बिन वलीद की नजर दर्रे पर पड़ी। ये काफिरों के एक दस्ते के सालार थे और लश्कर के दाएं बाजू पर मुकर्रर थे।
शिकस्त के बाद ये उस तरफ से पसपा हो रहे थे कि दर्रे पर नजर पड़ी। जंग के दौरान भी ये उस तरफ से बार बार हमला करने की कोशिश करते रहे थे, लेकिन 50 तीरंदाजों के तीरों की बौछार ने उनकी पेशकदमी को रोक दिया था। अब उन्होंने देखा कि वहां 50 के बजाय चंद मुसलमान रह गए हैं, तो अपने दस्ते के साथ उन पर हमलावर हो गए। उनके दस्ते के साथ ही अकरमा बिन अबू जैल भी अपने दस्ते के साथ इस तरफ पलट पड़े। इस तरह पूरे दो दस्तों ने उन चंद मुसलमानों पर हमला कर दिया। उनका यह हमला इस कदर जबरदस्त था कि पहले ही हमले में हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथी शहीद हो गए। मुशरिकों ने हजरत अब्दुल्ला इब्न जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हो की लाश का मुसला किया, यानी उनके नाक, कान, हाथ और पैर काट डाले। उनके जिस्म पर इतने नेज़े लगे थे कि पूरा जिस्म छलनी होकर रह गया था। लेकिन आफरीन है उस मर्द मुजाहिद पर कि वो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर वहां से ना हटे। अब उन दोनों दस्तों ने उस दर्रे की तरफ से मुसलमानों की पुश्त पर अचानक बहुत जोरदार हमला कर दिया। मुसलमान उस वक्त माले गनीमत हासिल कर रहे थे। उनमें से अक्सर ने अपनी तलवारें नियाम में डाल ली थीं। उस ताबड़तोड़ हमले ने उन्हें बदहवास कर दिया। काफिर उस वक्त पूरे जोश की हालत में या हबल या उज़ा के नारे लगा रहे थे, यानी अपने बुतों के नाम पुकार रहे थे। मुसलमान उस हमले से इस कदर बदहवास हुए कि इधर उधर भागने लगे। उस वक्त तक उन्होंने जितने काफिरों को कैदी बना लिया था या जितना माले गनीमत हासिल कर लिया था, वो सब छोड़कर भाग खड़े हुए। मुशरिकीन का परचम उस वक्त जमीन पर पड़ा था। एक मुशरिक औरत बिनते अलकमा की नजर उस पर पड़ी। उसने लपक कर उसको उठा लिया और बुलंद कर दिया। अब तक जो मुशरिक भाग रहे थे वो भी अपने परचम को बुलंद होते देखकर पलट आए। वो जान गए कि जंग का पासा पलट चुका है। अब सब दौड़ दौड़ कर अपने परचम के गिर्द जमा होने लगे और बदहवास मुसलमानों पर हमलावर होने लगे। ऐसे में एक मुशरिक इब्ने कैमिया ने पुकार कर कहा, मुहम्मद कत्ल कर दिए गए, माअज़ल्लाह। इस खबर ने मुसलमानों को और ज्यादा बदहवास कर दिया। ऐसे में किसी सहाबी ने कहा, अब जबकि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं तो हम लड़कर क्या करेंगे। इस पर कुछ सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने कहा, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं तो क्या तुम अपने नबी के दीन के लिए नहीं लड़ोगे ताकि तुम शहीद की हैसियत से अपने खुदा के सामने हाजिर हो। हजरत साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पुकार कर कहा, ए गिरोह अंसार, अगर मोहम्मद शहीद हो गए हैं तो अल्लाह ताला तो जिंदा है, उसे तो मौत नहीं आ सकती। अपने दीन के लिए लड़ो, अल्लाह ताला फतह और कामरानी अता फरमाएंगे। ये सुनते ही अंसार के एक गिरोह ने मुशरिकीन के उस दस्ते पर हमला कर दिया जिसमें खालिद बिन वलीद, अकरमा बिन अबू जैल, अमर बिन आस और ज़रार बिन खत्ताब मौजूद थे। ये चारों जबरदस्त जंगजू थे। अंसार के हमले के जवाब में खालिद बिन वलीद ने उन पर जवाबी हमला किया। उस जवाबी हमले में हजरत साबित रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथी शहीद हो गए। बदहवासी के आलम में कुछ लोग मदीना की तरफ भाग रहे थे। उनके रास्ते में हजरत उम्मे ऐमन रजी अल्लाह ताला अन्हा आ गईं। वो बोली, मुसलमानों, ये क्या तुम पीठ फेर कर भाग रहे हो। इस पर वो पलट पड़े और मुशरिकीन पर हमलावर हुए। दूसरी तरफ मुसलमानों के तितर बितर हो जाने की वजह मुशरिकीन के एक गिरोह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सख्त वक्त में भी साबित कदम रहे और अपनी जगह पर जमे रहे। उस आलम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से फरमा रहे थे, ए फुलां मेरी तरफ आओ, ए फुलां मेरी तरफ आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूं। हर तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीरों की बौछार हो रही थी। उस हालत में उन तीरों से अल्लाह ताला ने आपकी हिफाजत फरमाई। उस नाजुक वक्त में सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन की एक जमात आपके गिर्द जमा रही। ये जमात मुशरिकीन के मुसलसल हमलों को रोक रही थी, खुद को परवानों की तरह नबी करीम पर कुर्बान कर रही थी। उनमें हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। वो दुश्मन के वार अपनी ढाल पर रोक रहे थे। बहुत अच्छे तीरंदाज थे, निशाना बहुत पुख्ता था। दुश्मनों पर मुसलसल तीर भी चला रहे थे और कहते जा रहे थे, मेरी जान आप पर फिदा हो जाए, मेरा चेहरा आपके लिए ढाल बन जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी मुसलमान के तरकश में तीर नजर आते तो उससे फरमाते, अपना तरकश अबू तलहा के सामने उलट दो।
حضرت ابو طلحہ نے اس روز اس قدر تیر اندازی کی کہ ان کے ہاتھ سے 3 کمانیں ٹوٹ گئیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دشمن جب دیکھتے تو ان پر تیر چلاتے۔ حضرت ابو طلحہ فرماتے، اے اللہ کے رسول، آپ اپنا سر اوپر نہ کریں، کہیں کوئی تیر آپ کو نہ لگ جائے۔ پھر خود پنجوں کے بل حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے آ جاتے تاکہ آپ محفوظ رہیں، کوئی تیر نہ لگے، اگر لگے تو مجھ کو لگے۔ اس دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جو کمان تھی اس کا نام مکتوم تھا۔ کمان کا ایک سرا ٹوٹ گیا تھا اور دست مبارک میں کمان کی بالشت پر ڈوری رہ گئی تھی۔ حضور نے حضرت عکاشہ کو وہ ڈوری باندھنے کے لیے حکم دیا۔ انہوں نے فرمایا، حضور ڈوری چھوٹی ہے۔ حضور نے فرمایا، اس کو یہ بولو کہ بڑی ہو جاؤ اور کھینچو تو یہ بڑی ہو جائے گی۔ اللہ کی قسم، حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے اس ڈوری کو کھینچا تو وہ کھینچ کر اتنی لمبی ہو گئی کہ وہ کمان کے دونوں سروں پر پوری آ گئی۔ میں نے ایک سرے پر 2-3 بل بھی دیے مگر پھر بھی اس گرہ پر ڈوری اور بڑی تھی۔ اس وقت آپ کے آس پاس جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین موجود تھے، انہوں نے دشمنوں سے زبردست جنگ کی۔ ان میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ یہ بھی زبردست تیر انداز تھے۔ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیر اٹھا اٹھا کر مجھے دے رہے تھے اور فرماتے جاتے تھے، اے سعد، تیر اندازی کرتے جاؤ، تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ وہ فرماتے ہیں، حضور کے ہاتھ سے مجھے ایک ایسا تیر ملا جس کے سرے پر پھل یعنی تیز دھار نوک والا حصہ نہیں تھا۔ آپ نے وہ تیر مجھے دے کر فرمایا، اے سعد، یہی تیر چلاؤ۔ اس پر حضرت سعد نے دعا کرتے ہوئے کہا، اے اللہ، یہ تیر تیرا ہے، تو اس کو دشمن کے سینے میں پیوست کر دے۔ ساتھ ہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، اے اللہ، سعد کی دعا قبول فرما، اے اللہ، اس کی تیر اندازی کو درست فرما۔ پھر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا ترکش خالی ہو گیا، تیر ختم ہو گئے۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ترکش ان کے سامنے الٹ دیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ پھر تیر چلانے لگے۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ مستجابت دعوات تھے، یعنی ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی۔ ایک بار حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا، آپ کی دعائیں کیوں فوراً قبول ہوتی ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، میں زندگی بھر کوئی لقمہ یہ جانے بغیر منہ تک نہیں لے گیا کہ یہ کہاں سے آیا ہے، مطلب یہ کہ یہ حلال ہے یا حرام۔ اس بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں مجھ محمد کی جان ہے، جب بھی کوئی بندہ حرام کا لقمہ اپنے پیٹ میں ڈالتا ہے تو 40 دن تک اس کی کوئی دعا قبول نہیں ہوتی۔ حضرت زید بن عاصم رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ اس روز مجاہدین کو پانی پلا رہی تھیں۔ جب جنگ کا پانسا پلٹا، مسلمانوں کی فتح شکست میں بدلی، تو یہ اس وقت بھی زخمیوں کو پانی پلا رہی تھی۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ پانی پلاتے ہوئے مسلمانوں کو بھاگتے ہوئے دیکھ رہی تھیں اور مشرکوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گرد جمع ہوتے جب دیکھا تو بے چین ہو گئیں، جلدی سے آپ کے قریب پہنچیں اور تلوار کے ذریعے دشمنوں سے لڑنے لگیں۔ تلوار چلاتے چلاتے جب زخمی ہو گئیں تو تیر کمان سنبھال لیا اور مشرکوں پر تیر چلانے لگیں۔ ایسے میں انہوں نے ابن قیمیہ مشرک کو آتے دیکھا۔ وہ یہ کہتا ہوا چلا آ رہا تھا، مجھے بتاؤ محمد کہاں ہیں؟ آج اگر وہ بچ گئے تو سمجھو میں نہیں بچا۔ یہ کہنے سے اس کا مقصد یہ تھا کہ آج یا وہ رہیں گے یا میں رہوں گا۔ جب وہ قریب آیا تو حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا راستہ روکا۔ اسی وقت اس نے حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ پر حملہ کیا، ان کے کندھے پر زخم آیا۔ حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اس پر تلوار کے کئی وار کیے مگر وہ زریں پہنے ہوئے تھا، ان کے وار سے محفوظ رہا۔ ان کی کوششوں کو دیکھ کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تمہارے گھرانے میں برکت عطا فرمائے۔ اس پر حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہمارے لیے دعا فرمائیے کہ ہم جنت میں آپ کے ساتھ ہوں۔ آپ نے فرمایا، اے اللہ، انہیں جنت میں میرا رفیق اور ساتھی بنا۔
इसी तरह हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाते हुए इब्न क़ैमिया के हाथों शहीद हुए। उसी दौरान उबई बिन खल्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ा। कई सहाबा उस पर टूट पड़े, लेकिन हुजूर ने फरमाया इसे मेरी तरफ आने दो। फिर आप ये कहते हुए उसकी तरफ बढ़े, ए झूठे कहां भागता है। फिर हुजूर ने अपने एक सहाबी के हाथ से एक नेजा लिया और नेजे की नोक उबई बिन खल्फ की गर्दन में बहुत आहिस्ता से चबो दी। मतलब ये कि नेजा इस कदर आहिस्ता चबोया कि उससे खून भी नहीं निकला, मगर उस हल्की सी खराश ही से वो बुरी तरह चीखता हुआ वहां से भागा। वो कह रहा था, खुदा की कसम मोहम्मद मुझे मार डालेगा। नाजरीन, ग़ज़वा उहद में बदले की आग को ठंडा करने के लिए हिंद बिन्त उतबा जो अबू सुफियान की बीवी थी, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब की लाश का मुसला किया और आपका कलेजा निकाल कर चबाया, जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुख और रंज पहुंचा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ते हुए एक गड्ढे में गिरे तो इब्न क़ैमिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए। उनमें से एक पत्थर आपके पहलू में लगा। उतबा बिन अबी वक्कास ने भी आपको पत्थर मारा। उसका फेंका हुआ पत्थर आपके चेहरा अनवर पर लगा। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर लहू लुहान हो गया और निचला होंठ फट गया, आपके दंदान मुबारक शहीद हो गए। हजरत हातिब रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने जब उतबा को हुजूर पर पत्थर फेंकते देखा तो उसकी तरफ लपका। मैंने उसका ताकुब किया और आखिर उसे जा लिया। मैंने फौरन ही उस पर तलवार का वार किया। उस वार से उसकी गर्दन कट कर दूर जा गिरी। मैंने फौरन उसकी तलवार और घोड़े पर कब्जा किया और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गया। आपको उतबा के कत्ल की खबर सुनाई। आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह तुमसे राजी हो गया, अल्लाह तुमसे राजी हो गया। ग़ज़वा उहद के नतीजे को किसी की फतह या नुकसान नहीं कहा जा सकता, क्योंकि दोनों तरफ शदीद नुकसान हुआ और कभी मुसलमान गालिब आए और कभी मुशरिकीन, लेकिन आखिर में मुशरिकीन का लश्कर लड़ाई तर्क करके मक्का वापस चला गया। मुख्तलिफ रिवायात के मुताबिक ग़ज़वा उहद में मुशरिकीन की तरफ से 70 आदमी मारे गए, जिनको सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने जहन्नुम रसीद किया और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन में से 70 जलीलुल क़द्र सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन दर्जाए शहादत पाते हुए मनसब शहादत पर फायज हुए, जिनमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत हमज़ा इब्ने अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सैयदुश शुहदा करार पाए और कई जलीलुल क़द्र सहाबा किराम, जिनमें हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे शुहदा भी शामिल थे, शहीद हुए। इन तमाम अफराद को ओहद के मैदान में ही सपुर्दे रब जलील किया गया। आज भी इनके मज़ारात मरज्जा खलाइक हैं और दुनिया भर से ज़ायरीन ग़ज़वा उहद में शहीद होने वाले शुहदा की क़ुबूर पर हाज़िरी देते हैं और सलाम पेश करते हैं। इसी उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीख़ी, तहकीकी और मालूमाती वीडियो के साथ। देखते रहिए info@adil। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका हामी और नासिर हो।